बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहसिन बिलाल। हमारे कुछ भाई हमारे साथ मौजूद हैं, एंकर भी हैं, सोशल मीडिया एक्टिविस्ट भी हैं, राय साकब खरल और वन एंड ओनली जनाब सलमान दुरानी साहब। खान साहब से मुलाकात करके आए हैं। इन्होंने अपने अपने वीलाग करने हैं, तो हमने कहा कि हम इनके साथ एक वीलाग कर लें। साकब साहब, खबर क्या है ये बताएं। खबर ये आज के नाम नया दिया गया। आपको पता है नाम एक ही बंदे के चल रहे हैं, कोई हाजी साहब कहता है, कोई कुछ कहता है। आज खान साहब ने एक नया नाम दिया उनको, हल्का। हल्का वो जो जॉइंट बन जाते हैं। अच्छा। हाँ, वो नाम नया दिया। अच्छा, परवेज़ लाई के हवाले से क्या है खान साहब का? बड़ी कंपोज्ड पॉलिसी है खान साहब की। परवेज़ लाई साहब उन्होंने कहा है कि जी कुछ स्टेटमेंट तरोड़ मरोड़ के मीडिया पेश कर रहे हैं, हमारे इत्तेहादी हैं, हम उनके इत्तेहादी हैं। इत्तेहादियों से अगर कोई बात ऐसी जो आपको नापसंदीदा हो या आपको खुशगवार ना लगे तो उस पर दरगुजर करना चाहिए। और मैं पीटीआई के वर्कर को भी यही कहूँगा कि अगर उनकी कोई बात आपको लगता है कि वो आपकी लाइन लेंथ पे नहीं है तो उसको दरगुजर करें। यानी इसका मतलब है कि खान साहब ने दबे लफ्ज़ों में उस्मान बुज़दार साहब को पैगाम दिया है कि चलें परवेज़ लाई साहब आपके हवाले से कुछ ऐसा वैसा बोल दें। तो सवाल पूछे हमारे कुछ दोस्तों ने सवाल पूछा बुज़दार साहब का नाम लेके सवाल पूछे। उन्होंने कहा नहीं, इस तरह की कोई बात है नहीं अभी तक परवेज़ लाई साहब ने की कि जिसका डायरेक्टली जवाब देना पड़े। उन्होंने कहा हमारे इत्तेहादी हैं, हमारी बहुत लगता है नहीं की। खान साहब से पूछना चाहिए। तो काउंटर किसी ने नहीं किया। काउंटर आपको छेड़ रहे हैं। नहीं, बुज़दार साहब को उनकी दोस्ती भी बहुत है ना बुज़दार साहब से। तो बुज़दार साहब वैसे अगर हमको इजाज़त होगी, वैसे इजाज़त है। खान साहब ने कहा जी मैंने किसी बंदे को रोका नहीं, मेरी पार्टी के अंदर कुल आके कोई कमेंट करना चाहे करे उस पर आके। और नए सिपा सलार के हवाले से क्या पॉलिसी? एक ही पॉलिसी है जो खान साहब ने रिपीटेडली कहा, बहुत सारे लोगों ने सवाल किया। रिपीटेडली उन्होंने कहा है कि हम इदारों को मजबूत करना चाहते हैं। इदारे मजबूत तो पाकिस्तान मजबूत, और सिर्फ फ़ौज को मजबूत नहीं करना चाहते, हम नैब को भी, जुडिशरी को भी, पुलिस को भी, IB को भी, हर इदारे को मजबूत। और फैसल वाडा साहब के हवाले से उसके बारे में लास्ट क्वेश्चन था, उन्होंने कहा मुझे दुख हुआ था उसकी बात। अच्छा, कोई ये बता दें लास्ट में, फिर मैंने दुरानी साहब की जानिब जाना है। मैं दुरानी साहब की सपोर्ट के लिए खड़ा हूँ। ठीक ये बता दें कि कोई ऐसा खान साहब ने ये जुमला बोला है कि उनके तो रिश्तेदार भी कहते हैं कि ये कम सच बोलता है। किसके बारे में? जाने वालों के बारे में। नहीं, वो तो उन्होंने ओपनली कहा। उन्होंने ओपनली कहा है। उन्होंने कहा कि जी आप कुछ लोगों से अगर जो उनके ज़ाती दोस्त या करीबी हल्का अहबाब से हैं तो उनसे पूछ लीजिएगा, आपको आइडिया हो जाएगा कि सच वाकई कम बोला है। कम। और कोई असम्बलियाँ तहलील करने का कब तक कोई इशारा? शॉर्ट नहीं, इस माह, अगले महीना। पक्की बात है। महीना। यू टर्न तो नहीं है? यू टर्न सिर्फ एक चीज़ का उन्होंने कहा जी कि मेरे कुछ इत्तेहादी शायद फ्राइटेंड हैं कि जी असम्बलियाँ तहलील हो जाएंगी तो क्या होगा। मेरे कुछ इत्तेहादी फ्राइटेंड हैं कि अगर असम्बलियाँ तहलील हो जाती हैं तो पता नहीं गवर्नमेंट। इत्तेहादी तो माज़रत के साथ एक ही जमात है अब उनकी, यार खरल साहब उन्हीं के बारे में बात कर रहे हैं कि उनको सिर्फ हमने समझाना है कि असम्बलियाँ तहलील भी हो जाएं तो कोई जुल्म, कोई जबर नहीं होगा। एंड दैट इज इट। गल गोल कर गए ने। नहीं, बड़ा खुल के बोले हैं, कोई बात कुछ इत्तेहादी। हाँ, यानी मेरी जमात नहीं। और भी तो है ना, सिर्फ ये थोड़ी है कि पंजाब में और भी तो है ना इत्तेहादी अपने यहाँ पे देखें। मैंने इसीलिए दुरानी साहब, चूंकि दुरानी साहब जो है ना, देखें आप जिन बातों को गोल कर रहे हैं दुरानी साहब अपने MP नहीं, देखें बात जो है बड़ी सिंपल है। आप समझते हैं कि हर कोई जो है वो नवाज शरीफ या शहबाज शरीफ की तरह होता है, बात गोल कर जाता है, सवाल गोल कर जाता है। खान साहब बड़े क्लियर हैं इस बारे में। उन्हें उनके MPS के कुछ तहफ़्फ़ुज़ात थे, कुछ मामलात थे जिन पर बातचीत चल रही है, और एलाइस से भी बिल्कुल बात चल रही है। और उसके बाद उन्होंने कहा है कि इस मंथ हम फैसला कर लेंगे, ज़्यादा डिले नहीं। की बात कर रहे थे, मार्च तक नहीं जाएंगे। ज़ाहिर है नहीं जाएंगे, इस महीने आपको खुशखबरी मिल जाएगी। अगर जो आप जर्नलिस्ट हैं, आप बताएं ना, अगर परवेज़ लाई अड़ जाते हैं फिर। अब आप YouTube का अगला जो कंटेंट है ना वो तैयार करें, क्योंकि अब असम्बलियाँ तहलील होने के बाद की स्टोरियाँ जो है ना वो इम्पोर्टेंट। एक चीज़ के ऊपर ही बस वेरी श्योर। अच्छा, मैं ਇੱਥੇ ਰਿਓ ਜਾਣਾ ਨਹੀਂ, मैं ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਅਹਿਮ ਸਵਾਲ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਫਰੀडम ऑफ एक्सप्रेशन की गल करते हो, वो मैं लास्ट तक करांगा। नहीं मैं करांगा। ठीक, अंश ये बताइए आपको क्या तासुर मिला और बुज़दार के हवाले से क्या कहना था? उनसे ये सवाल किया कि बुज़दार साहब बोलना चाहते हैं परवेज़ लाई के ख़िलाफ़। परवेज़ लाई साहब जो उनके लिए अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं वो चाहते हैं हम भी इसका जवाब दें। तो उन्होंने ये कहा कि वो हमारे इत्तेहादी हैं तो उनके ख़िलाफ़ बात नहीं करनी चाहिए और वेल लेफ़्ट कर देनी चाहिए। लेफ़्ट कर देनी चाहिए, ये उनका आज इसके ऊपर जवाब। तो फिर काउंटर नहीं किसी ने किया कि वेल लेफ़्ट से तो वो शेर बन जाएंगे इस तरह? किसी ने कोई सवाल नहीं किया। फिर मैंने उन्हें कहा कि
اب اگر آپ دوبارہ واپس آتے ہیں احتساب کے نظام کو بہتر کر پائیں گے؟ پنجاب پولیس کو معاشی حالات کس طرح بہتر کریں گے؟ انہوں نے یہی بات کی کہ نیب ہمارے کنٹرول میں نہیں تھی، ساری چیزیں ہمارے پاس نہیں تھیں، آپ آئیں گے تو بہتری لے کر آئیں گے۔ کوئی نئی بات، وہی باتیں پرانی، اور یہ بات پھر کنفرم ہو گئی ہے کہ بزدار صاحب اس لیے نہیں بول رہے کہ خان صاحب نے کہا ہے کہ درگزر یا ویل لیفٹ۔ یس، جب خان صاحب نے یہ کہہ دیا ہے کہ ویل لیفٹ کیا جائے تو اس کا مطلب یہی ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ نہ کوئی بھی نہ بولے، ہمارے اتحادی ہیں، ہمیں اتحادیوں کے خلاف نہیں بولنا چاہیے۔ اچھا لاسٹ میں بتا دیں کہ ایک تو وہ کہتے ہیں کہ ہمارے اتحادی نہیں چاہتے، تھوڑے سے گھبرائے ہوئے ہیں اسمبلی تحلیل کرنے میں۔ پی ٹی آئی کے کچھ ایم پی اے حضرات کا بھی تذکرہ کیا، یا انہوں نے یہ کہا کہ پی ٹی آئی کے جو ایم پی ایز رائے دے رہے ہیں کہ اسمبلی تحلیل کر دیں۔ انہوں نے یہ کہا کہ ہماری ابھی بھی ایم پی اے کے حضرات جو ہیں ان کے ساتھ میٹنگ جاری ہے، ابھی بھی ہم چاہتے ہیں کہ اسمبلیاں تحلیل ہوں، اور اس وقت میں جو ہے اس ملک میں الیکشن ہو۔ لیکن جو یہ سوال تھا اس کے اوپر انہوں نے یہ کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ کوئی بھی ہماری جماعت میں سے اپنے اتحادیوں کے خلاف کوئی بات نہ بولے۔ اتحادی جو مرضی کریں۔ ہاں، یہ اس کا مطلب یہی ہے نا، یہ انہوں نے اچھا، کہا۔ پکی بات ہے جو مرضی کریں۔ اور باقی نئے سپہ سالار کے حوالے سے ان کا یہ کہنا ہے کہ امید کرتے ہیں کہ وہ نیوٹرل ہوں گے اور ملک کا سوچیں گے، ملک کا سوچیں گے، آگے نہیں سوچ رہے۔ یہ انہوں نے کہا ہے۔ اور شہباز شریف کے حوالے سے یا موجودہ پی ڈی ایم کے حوالے سے؟ پی ڈی ایم کے حوالے سے وہی باتیں ہیں کہ جس طریقے سے پی ڈی ایم، انہوں نے یہ کہا کہ پی ڈی ایم ایک دن بھی نہیں رک سکتی تھی، پی ڈی ایم کو بیک کرنے والے باجوہ صاحب تھے۔ تو یہ کسی نے کیا کہ پرویز رائی اور مونس رائی نے جو جنرل باجوہ کے حوالے سے کہا ہے کہ ہمیں تو حاجی صاحب نے ادھر بھیجا؟ کوئی سوال نہیں ہوا۔ کوئی سوال نہیں اس حوالے ہوا۔ سے پھر میں اس حوالے سے ٹھیک ہوں؟ کس حوالے سے؟ یہ اس حوالے سے کہ جہاں خان صاحب کو کاؤنٹر کرنا چاہیے، یعنی ہمارا جو بھی صحافی اندر جاتا ہے، آپ جیسے کم ہے کہ جو خبر کے ریلیٹڈ بات کر لیتے ہیں، باقی تو پھر یہی ہے کہ جو خان صاحب کہہ رہے ہیں وہی حرف آخر ہے۔ ہر کوئی چاہتا ہے یہ خبر نکلے، ہاں۔ اور ہر کوئی چاہتا ہے کہ کوئی اچھا سوال کیا جائے، اور کرتے بھی ہیں لوگ، کیے بھی ہیں۔ لیکن یہ ہے کہ آج کی یہی خبر ہے کہ انہوں نے کہا کہ ویل لیفٹ کر دینا چاہیے ساری چیزوں کے، اداروں کے خلاف کوئی بات نہیں کرنی چاہیے۔ اداروں کے خلاف بھی، یا اداروں کے خلاف کرنی چاہیے؟ نہیں، اداروں کے خلاف بھی نہیں کرنی چاہیے۔ اچھا، یہ بھی ویل لیفٹ کر تو خود ہی ٹویٹ کر دیتے ہیں پھر؟ ان کو لگتا ہوگا کہ شاید اب بات کرنی چاہیے، یا کوئی ہمیں کاؤنٹر کرنے کی کوشش کر رہا ہے، تو جس طریقے سے دوبارہ باتیں کی جا رہی ہیں کہ عمران خان صاحب کو پارٹی عہدے سے ہٹایا جا سکتا ہے، تو شاید اس حوالے سے وہ کہہ رہے ہیں۔ انس لاسٹ میں آپ کا تجزیہ کیا کہتے ہیں کہ کیا پالیسی ہے جو مونس لائی اور پرویز لائی نے اسٹیٹمنٹ دی، جنرل باجوہ نے ہمیں کہا کہ آپ عمران خان، اور میرا دل کہتا ہے کہ پی ٹی آئی کی طرف آ جائیں، اس حوالے سے پی ٹی آئی کی اپنی پالیسی کیا ہے؟ یعنی عمران خان صاحب بھی اس حوالے سے نہیں بول رہے، تو اسے ہم کیا سمجھے پھر کہ کیا عمران خان صاحب کو پھر علم ہو گیا تھا کہ ڈبل گیم ہو رہی ہے اور میرے فائدے میں ہے؟ عمران خان صاحب کو ظاہر سی بات ہے ساری چیزوں کا تو علم ہے، ان کو یہ بھی پتا تھا۔ جب خان صاحب نے 2 مرتبہ یہ بھی بات کی کہ دونوں طرف کھیلنے کی کوشش کی جا رہی ہے، کچھ لوگ ابھی بھی دونوں طرف کھیل رہے ہیں، کھیل رہی ہیں نا، بزدار کے خلاف بات کر رہے ہیں، بزدار اگر بات کرنا چاہتا وہ نہیں کر پا رہا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ابھی بھی یہ چاہتے ہیں کہ یار ہمارے جو معاملات ہیں اپنے اتحادیوں کے ساتھ صحیح رہیں، اور کوئی کسی نہ کسی طریقے سے، کیا نام ہے، ترجمان پنجاب حکومت سر چیمہ صاحب نے یہ کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہم خوشی سے حکومت کو چھوڑ دیں۔ یہ کس نے کہا؟ مسر چیمہ صاحب نے، آج سے 2 دن پہلے۔ اچھا، وہ جو آپ کے ساتھ انہوں نے کہا کہ ہم یہ چاہتے ہیں خوشی سے ہم اس حکومت کو چھوڑ دیں بغیر کسی سے لڑائی کے، لیکن لڑائی ہو جانی ہے۔ چلیں، تھینک یو جی۔ بالکل، یہ کچھ ہمارے یوٹیوبر دوست عمران خان صاحب سے مل کر رہے تھے۔ ہماری بہرحال خبر یہ تھی جس کی ہم تصدیق کرنا چاہ رہے تھے کہ بزدار صاحب چودھری پرویز راہی کے حوالے سے بولنا چاہتے ہیں، لیکن اعلیٰ قیادت یعنی چیئرمین پی ٹی آئی کی جانب سے ہدایت نہیں ہے کہ آپ بولیں، اور آج عمران خان نے اس خبر کی تصدیق بھی کی ہے اور یہ کہا ہے کہ اگر چودھری پرویز راہی کوئی بزدار صاحب کے حوالے سے بات کر رہے ہیں تو وہ اسے ویل لیفٹ کر دیں۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو، اللہ حافظ۔